नाजरीन, इमरान खान के दुश्मनों को बस एक सादा मगर वजनी पैगाम याद रखना चाहिए। खान सिर्फ एक सियासतदान नहीं, खान अवाम की जान है। आप उसे कैद कर सकते हो, उसकी आवाज दबाने की कोशिश कर सकते हो, लेकिन उसके लिए दिलों की धड़कनें कैसे रोक पाओगे? खान उस उम्मीद का नाम है जो हर पाकिस्तानी के सीने में पल रही है कि एक दिन इंसाफ होगा, कानून सब के लिए बराबर होगा और पाकिस्तान आजाद होगा। जिस रहनुमा को लोग दुआओं में मांगे, जिसके लिए बच्चा बूढ़ा जवान सब कुर्बानी देने को तैयार हो, वो खान है। वो अवाम का सरमाया है। दिलों पर राज करने वाले को जेल की सलाखियां छू भी नहीं सकती। इमरान खान को खत्म करना अवाम की उम्मीद को खत्म करने जैसा है, जो न पहले कभी हुआ न अब होगा। जिस तस्वीर के बारे में सोशल मीडिया पर कहा जा रहा था कि ये AI जनरेटेड है, वो खान साहब की असली तस्वीर निकली। कौम को मुर्शिद इमरान खान का दीदार मुबारक हो। लीमा खान ने मुर्शिद इमरान खान की तस्वीर को असल करार दे दिया, लेकिन ये तस्वीर कैदे तन्हाई से पहले की है। कौम के लिए खुशखबरी ये है कि मुर्शिद इमरान खान खैरियत से हैं, सेहतमंद हैं और हौसले में हैं। उन्हीं की हालिया तस्वीर ने कौम को नई रूह, नया हौसला और नए अज़्म से भर दिया है। जेल की दीवारें उनके अज़्म को कैद नहीं कर सकी, तन्हाई उनकी सोच को महदूद नहीं कर सकी और दुश्मनों की चालें उनके कद को छोटा नहीं कर सकी। ये सिर्फ एक तस्वीर नहीं, ये कौम के लिए उम्मीद की रोशनी है कि वो लीडर आज भी अपने वादों पर कायम है, जो कहता है मैं आखिरी सांस तक लड़ूंगा। लीमा खान का बयान दरअसल उन तमाम चेमगोइयों का जवाब है जो इमरान खान की वायरल तस्वीर को AI जनरेटेड कहकर जुठला रहे थे। उन्होंने वाजे किया कि ये इमरान खान की असल तस्वीर है, जाली या AI से बनी हुई नहीं, जैसा कि सोशल मीडिया पर यही कहा जा रहा था। तस्वीर कुछ अरसा पहले यानी गर्मियों के दिनों की है, जब कैदे तन्हाई नहीं थी। खान अपनी फिटनेस का खास ख्याल रखते थे और अब भी जहाँ तक मुमकिन हो वो अपनी जिस्मानी और ज़हनी मजबूती बरकरार रखे हुए हैं। ये बयान न सिर्फ तस्वीर की हकीकत वाजे करता है, बल्कि ये भी बताता है कि इमरान खान सिर्फ जिस्मानी तौर पर ही नहीं बल्कि नजरियाती तौर पर भी किसी सूरत झुकने को तैयार नहीं। जो कैद में भी वर्जिश करे, जो तन्हाई में भी खुद पर काबू रखे, वही असल लीडर होता है। क्योंकि जिस्मानी कैद मुमकिन है मगर नजरियाती ताकत को कैद करना नामुमकिन है। ये बयान मुखालिफिन को एक पैगाम भी है कि खान आज भी फिट है, न सिर्फ जिस्म से बल्कि अज़्मो हिम्मत से भी। ये वीडियो क्लिप मुलाहजा फरमाएं। एक तस्वीर निकली है, पहले मैंने भी उस तस्वीर को देखा, मैंने कहा ये तस्वीर, आजकल AI में बहुत तस्वीरें निकल आती हैं, लेकिन जब मैंने उसको गौर से देखा, मैंने भी किसी को भेजी, मैंने कहा आप लोग कोई चेक करवा सकते हैं कि ये AI है, क्योंकि ये लग इमरान खान ही ले रहे हैं। अब मुझे यकीन है वो तस्वीर इमरान खान की है। कौम को मुर्शिद इमरान खान का दीदार मुबारक हो। लीमा खान ने मुर्शिद इमरान खान की तस्वीर को असल करार देकर ऐसी खुशखबरी सुनाई जैसे मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब ईद के चांद की खुशखबरी सुनाते हैं, लेकिन ये तस्वीर कैदे तन्हाई से पहले की है। तो अब उनकी मौजूदा हालत के बारे में सिर्फ अंदाजा ही लगाया जा सकता है। कुछ ना सही, कौम को मुर्शिद इमरान खान का दीदार नसीब तो हुआ, और ये दीदार भी ऐसा कि मुखालिफिन की चीखें और कारकुनानी की वालहाना खुशी एक साथ सुनाई दी। लीमा खान ने तस्दीक कर दी कि ये तस्वीर AI की नहीं बल्कि असली है। हाँ, अलबत्ता ये कैदे तन्हाई से पहले की तस्वीर है, यानी ये खान साहब की वो हालत है जब भी उनसे दुनिया का राब्ता मुकम्मल नहीं काटा गया था। अब सवाल ये नहीं रहा कि तस्वीर असली है या नकली, असल सवाल ये है कि कैदे तन्हाई में भी जो खान इतना पुरअज़्म और बावकार नजर आता हो, क्या वो अवाम के दिलों का मुर्शिद नहीं होगा? मुखालिफिन को तो शायद ये सच बर्दाश्त न हो, लेकिन सोशल मीडिया पर खुशी की जो लहर दौड़ी है, इससे साफ जाहिर है कि कौम को सिर्फ एक ही चेहरा सुकून देता है, खान का, मुर्शिद का दीदार हो चुका है। अब अवाम को सिर्फ दीदार नहीं आजादी भी चाहिए। तो खुश रहो ए अहले वतन, तुम्हारा कायद मजबूत है, सलामत है और जल्द तुम्हारे दरमियान होगा। अगर कोई ये कहे कि ये तस्वीर AI से बनाई गई है, तो उससे सिर्फ एक सवाल पूछ लेना काफी है। AI को ये कैसे पता चल गया कि खान साहब वर्जिश करते हुए हमेशा वही मखसूस जूते पहनते हैं, और ये कि उनकी T-शर्ट का अंदाज, रंग और आउटफिट किस तरह का होता है, और सबसे बढ़कर खान वर्जिश के बाद पसीने में तर होते हैं या नहीं, ये सब AI तो नहीं बता सकता। ये सिर्फ वही बता सकता है जो खान के करीब रहा हो, यानी लीमा खान। लीमा खान ने न सिर्फ तस्वीर की तस्दीक की बल्कि ये भी कहा कि खान ऐसी ही जूते और कपड़े पहनकर वर्जिश के लिए आते हैं, और यही तस्वीर किसी करीबी शख्स को भिजवा कर तस्दीक की गई। तस्वीर में पसीना भी नजर आ रहा है जो AI में अक्सर नजरअंदाज हो जाता है, मगर साथ ही लीमा ने वजाहत भी कर दी ये कैदे तन्हाई से पहले की तस्वीर है। अब सवाल ये है कि कैदे तन्हाई के बाद खान की हालत कैसी है? इसका न मीडिया कोई इल्म है, न अवाम को रसाई, बस एक अंदाजा है और एक फिक्र है कि क्या वो अब भी वही वर्जिश करता खान
خان ہے یا صرف صبر کرتا خان ہے، تصویر اصل ہے یا پرانی؟ اس نے پھر بھی قوم کے دل دھڑکا دیے ہیں اور دشمنوں کی نیندیں اڑا دی ہیں۔ کبھی کبھی سوچنے پہ بندہ مجبور ہو جاتا ہے کہ پٹواری کس مٹی کا آٹا کھاتے ہیں۔ لگتا ہے مٹی بھی جہلم کی نہیں بلکہ مریخ کی ہے، کیونکہ نہ ان پہ شرمندگی کا اثر ہوتا ہے نہ دلیل ان تک پہنچتی ہے۔ خان یزید کی قید میں ہے، ہاں مگر اوپر رب بیٹھا ہے اور نیچے یہ پٹواری اپنی تقدیر ECL میں لکھوا کے گھوم رہے ہیں۔ ان کی لیڈر جنہیں عوام نے ڈاکو کرپٹ جعلی انقلاب والے بابا جیسے القابات سے نوازا، وہ یاسمین راشی جیسی بہادر خاتون سے الیکشن ہار گئے، اب شرمندہ ہونے کی بجائے نیا بیانیہ ڈھونڈ رہے ہیں، جیسے کوئی بچہ مار کھا کر کہتا ہے پاؤں پھسلا تھا۔ پہلے کہنے لگے خان سلیکٹڈ ہے، پھر بولے خان یہودی ایجنٹ ہے، پھر کہنے لگے خان کا کوئی سیاسی مستقبل نہیں، پھر بولے خان مٹ گیا، پھر بولے خان اندر ہے باہر نہیں آ سکتا۔ اب پوچھو کہ تم کیا ہو تو کہتے ہیں ہم پٹواری ہیں، انقلاب کے وارث۔ ایویں ہی وارث جس انقلاب کا نعرہ لگا کے ڈنر میں نہاری اور کباب کھا جاتے ہو، وہی انقلاب نہیں ہوتا، وہ پروٹوکول پارٹی ہوتی ہے۔ پٹواریوں کو اب سمجھ نہیں آ رہی کہ کس جھوٹ پر قوم کو اکٹھا کریں۔ کبھی ووٹ کو عزت دو سے بات شروع کرتے ہیں اور اب بوٹ کو ویزا دو پر ختم کرتے ہیں۔ اصل میں بات یہ ہے کہ قوم کو پٹواری بنانے کا خواب اب خواب ہی رہے گا، کیونکہ یہ قوم جاگ گئی ہے اور اب انہیں صرف خان کی تصویر بھی نظر آ جائے تو ان کا حوصلہ بڑھ جاتا ہے۔ لیما خان کے اس انکشاف نے ایک بار پھر ریاستی رویوں پر سوالیہ نشان کھڑا کر دیا ہے۔ پچھلے منگل کو ملاقات کے دن عمران خان کے خاندان کو آدھی رات کو ٹھڈے اور کیچڑ زدہ پانی سے بھگونا نہ صرف غیر انسانی بلکہ سراسری انتقامی رویہ تھا۔ یہ وہی خان ہے جسے ایک وقت میں دنیا عزت سے جانتی تھی، جو اقوام متحدہ میں پاکستان کا مقدمہ بڑے فخر سے پیش کرتا تھا، اور جس کے خاندان کے ساتھ اس قسم کا سلوک بتاتا ہے کہ بات صرف قید کی نہیں، بات دلوں کو توڑنے، حوصلہ پست کرنے اور مزاحمت کو کچلنے کی ہے۔ لیما خان نے واضح کیا ہے کہ اس کے باوجود کل وہی لوگ، وہی رشتہ دار، وہی چاہنے والے پھر خان سے ملاقات کے لیے جائیں گے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ خان تنہا نہیں ہے، اس کے پیچھے ایک خاندان نہیں، ایک پوری قوم کھڑی ہے۔ ریاست اگر سمجھتی ہے کہ پانی پھینکنے، تذلیل کرنے یا ذہنی اذیت دے کر وہ خان کے نظریے کو مٹا دے گی تو یہ ان کی سب سے بڑی غلط فہمی ہے، کیونکہ خان ایک شخص نہیں، ایک مزاحمت کا نام ہے اور مزاحمت پانی سے نہیں ڈرتی، وہ تو سیلاب بن کر پلٹتی ہے۔ عمران خان نے جو سبق ریٹائرڈ جنرل باجوہ سے دھوکہ کھا کر سیکھا، وہ سبق ایسا تھا جو شاید سیاسی نصاب میں کہیں لکھا ہی نہیں، یعنی وفاداری کا بدلہ وفا نہیں۔ خان نے اپنی تمام تر سیاسی سرمایہ کاری اسٹیبلشمنٹ پر کی، مگر جب مارکیٹ کریش ہوئی تو سب سے پہلا ہاتھ اسی اپنے نے چھوڑا۔ اب آتے ہیں ووٹ کو عزت دو والوں کی طرف، جنہوں نے ببانگے دوہل عوامی حق کی حکمرانی کا نعرہ لگایا، مگر جب اقتداری کی پرچی تھالی میں رکھ کر اسٹیبلشمنٹ نے پیش کی تو پورا شریف خاندان ایسے لپکا جیسے ووٹ کو عزت صرف جلسوں کی گونج تک محدود نہ رہا تھا۔ اصل عزت تو اقتداری کی راہداریوں میں ملنے والے اشاروں میں ہے۔ مریم نواز اب ایسے بیانات دیتی ہیں جیسے سیاسی عمل کے سب سے بڑے چیمپئن ہوں، لیکن بولی عوام کو یہ نہیں بتاتی کہ سیاسی عمل کا آغاز بھی انہی کی مرضی سے ہوا جن کے خلاف نعرے لگاتے تھے۔ بئی شبائب تو خیر پہلے ہی اداروں سے اچھے تعلقات کے عالمی سفیر ہیں، اب بیٹی بھی اسی راستے پر ہے۔ طنز کی بات یہ ہے کہ ایک طرف خان ہے جو بند دروازے پر دستک دینے کی بجائے نئی راہ نکالنے کی کوشش کر رہا ہے، اور دوسری طرف وہ لوگ ہیں جو اسی دروازے پر بار بار حاضری لگوا کر خود کو عوامی لیڈر سمجھتے ہیں۔ بس فرق اتنا ہے کہ خان نے سبق سیکھا ہے جبکہ شریف خاندان نے پرانی کاپی سے نقل جاری رکھی ہے۔ ضد دونوں طرف پکی ہے۔ خان کہتا ہے میں ملک چھوڑ کر نہیں جاؤں گا، جیل میں رہوں گا مگر سمجھوتا نہیں کروں گا، اور عوام کہتی ہے ہم بھوکے رہ لیں گے، بجلی گیس چھوڑ دیں گے، لیکن خان کو نہیں چھوڑیں گے۔ ایک طرف طاقتور حلقوں کی پوری کوشش ہے کہ کسی طرح عوام کو مایوس کر دیا جائے، لیکن خان کی گرفت دلوں پر اتنی مضبوط ہے کہ ہر نیا ظلم، ہر نیا مقدمہ، ہر نئی تصویر خان کو مزید ہیرو بنا دیتی ہے۔ یہ ایک ایسی ضد ہے جس میں خان قید ہے لیکن سوچ کی آزادی میں آزاد ہے، اور عوام آزاد ہے لیکن ظلم کے نظام میں قید ہے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔